नादरीन 50,000 का मजमा था, 20 से ज़्यादा ममालिक के सरबराहान थे और यहाँ पे चाइना के सदर शी जिनपिंग उन्होंने कहा कि दुनिया अमन और जंग के दहाने पे खड़ी है। चाइना ने बिल्कुल दुरुस्त सिमत का इंतखाब किया है और हम ये चाहते हैं कि इंसानियत तरक्की करे और ये जो दुनिया है ये जंगों से पाक हो जाए। जी हाँ नादरीन, हम बात कर रहे हैं कल होने वाली चाइना की जापान से आज़ादी की 80 साला तकरीब के सिलसिले में जो उनकी तारीख की सबसे बड़ी परेड की गई उसकी बात हम कर रहे हैं। नाज़रीन, इस मौका पर चाइना ने कल जो वेपन्स और जो कल अपनी फैसिलिटीज़ जो जंगी वॉर वेपन्स वहाँ पे शो किए, टेक्नोलॉजीज़ जो वहाँ पे शो की, उसको दुनिया देख के ना सिर्फ हैरान हो गई बल्कि अमेरिका उसको देख के परेशान भी हो गया। नाज़रीन, अगर हम बात करें सुपरसोनिक हाइपरसोनिक मिसाइल्स टेक्नोलॉजी, इसके अलावा अंडरग्राउंड और आसमान ज़मीन और पानी में मार करने वाले चलने वाले ड्रोन्स, इसके अलावा रोबोटिक वुल्स और इसके अलावा बेपनाह जो वेपन्स थे, उन्होंने ये कल इसमें शमूलियत इख्तियार करके दुनिया को हैरान कर दिया। नाज़रीन, इसमें एक सबसे बड़ा और अनोखा वेपन जो था वो है लेज़र की टेक्नोलॉजी से चलने वाली आइंदा जो फ्यूचर टेक्नोलॉजी है वो। नाज़रीन, एक तरफ तो दुनिया में जो जंगें हैं वो चाइना चाहता है कि जंग ना हो, लेकिन साथ ही साथ इतनी बड़ी वेपन टेक्नोलॉजी ये एक सवालिया निशान है। तो इसका जवाब यही है कि चाइना ने ये वाज़ेह मौक़िफ़ दे दिया है कि हम जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर हमारे ऊपर जंग मुसल्लत की गई तो फिर हम हर जंग का जवाब वो मुस्बत और बहादुरी के ज़रिए देंगे। नाज़रीन, इसी मौके पर डोनाल्ड ट्रंप जो कि अमेरिका के सदर हैं वो भी सोशल मीडिया पे आए और उन्होंने कहा कि ये जो परेड थी मैंने भी ये देखी, ये देखना मेरा बनता भी था, क्योंकि इसमें जो दुनिया के अजीम तरीन सियासतदान, रहनुमा और लीडरान हैं उन्होंने शिरकत की। उन्होंने नाम लिया व्लादिमीर पुतिन का जो कि रूस के सदर हैं, इसके साथ ही साथ चाइना के सदर का और इसके अलावा शुमाली कोरिया के जो सदर हैं उनका भी उन्होंने जिक्र किया। नाज़रीन, ये थी कल की कार्रवाई और कल की ये जो कार्रवाई थी, ये जो मीटिंग थी, ये जो तकरीब थी, इसने पूरी की पूरी दुनिया का नक्शा बदल के रख दिया है। एक तरफ तो अगर हम बात कर लें रूस की, तो रूस की जो लड़ाई है, जंग है, उसमें अमेरिका ने ना सिर्फ रूस की मुखालफत की बल्कि पूरे का पूरा जो यूरोप है वो भी रूस की मुखालफत में खड़ा हो गया। लेकिन रूस, चाइना, शुमाली कोरिया, पाकिस्तान और ये जो 20 ममालिक कल की ये जो कॉन्फ्रेंस थी, जो तकरीब थी, उसमें जो शरीक हुए, उन्होंने यूरोप को एक वाज़ेह पैगाम दे दिया है और ये कहा गया है कि अब जंगें नहीं बल्कि अमन और तजारत से इस दुनिया को आगे बढ़ना होगा। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने इस मौके पर चाइना का उन्होंने एक गिला किया, उन्होंने शिकवा किया। उन्होंने कहा जी कि अगर अमेरिका हिरोशिमा और नागासाकी पे एटॉमिक हमले ना करता तो शायद आज आप ये आज़ादी की तकरीब ना मना रहे होते। साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी शिकवा किया कि इस तकरीब में अमेरिका का शुक्रिया अदा किया जाना चाहिए था, लेकिन वो नहीं किया गया। साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने, नाज़रीन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप के टैरिफ की वजह से पूरी की पूरी दुनिया परेशान है। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप साहब टैरिफ लगाई जा रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो दुनिया के दूसरे ममालिक हैं वो तजारत को, ट्रेड को और एक दूसरे के साथ बाहमी रवाबत को बढ़ाकर दुनिया में अपना नाम और मुकाम पैदा कर रहे हैं। अगर हम बात करें भारत की, तो भारत को इस पूरी की पूरी कॉन्फ्रेंस में नादरीन इतनी बड़ी पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। पहले तो ये है कि जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं वो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक ही नहीं हुए और उसकी सबसे बड़ी वजह वो चाइना की मुखालफत है। और फिर उसके बाद नरेंद्र मोदी को थोड़ा सा उसमें शमूलियत का मौका दिया गया, लेकिन ये जो फाइनल परेड थी इसमें भी नरेंद्र मोदी को दावतनामा नहीं दिया गया। इट मीन्स दैट उसकी वजह मैं आपको थोड़ी सी बता देता हूँ, क्योंकि मोदी जो है वो इसराइल के साथ खड़ा है और इसराइल अमेरिका के साथ खड़ा है और अमेरिका, इसराइल, मोदी और यूरोप ये सारे के सारे ये जो कॉन्फ्रेंस थी इसके अगेंस्ट हैं। नाज़रीन, चाइना, रूस, कोरिया और पाकिस्तान ने ये दुनिया को मैसेज दिया, पैगाम दिया कि अब आगे बढ़ने के लिए जंगें नहीं बल्कि तजारत करना होगी। अब हम आ जाते हैं नाज़रीन, ये जो कुछ लोग इसको कह रहे हैं ये नया वर्ल्ड ऑर्डर है और कुछ लोग कह रहे हैं कि नया वर्ल्ड ऑर्डर नहीं है बल्कि चाइना ने अपने दिफा के लिए एक बड़ी ताकत का मुजाहरा किया है। नाज़रीन, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि चाइना का ताइवान के साथ भी कन्फ्लिक्ट चल रहा है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें खित्ते की, तो पाकिस्तान की भारत के साथ लड़ाई और फिर रूस की जो जंग है वो भी जारी है। ऐसी सूरत हाल में इतनी बड़ी परेड का इनेकाद करना और उसको इतना वेल ऑर्गेनाइज करना ये यूरोप के लिए एक ख़तरनाक मैसेज था। मैसेज इस लिहाज से कि यूरोप को ये आगाह किया गया, तंबीह की गई कि अगर आप एशिया या फिर इन ममालिक के ऊपर चढ़ाई करने की कोशिश करेंगे, जैसा कि वतीरा रहा है अमेरिका का, अमेरिका वैसे जो है वो आसान अहदाफ को हमेशा निशाना बनाता है। जिस तरह से अगर हम बात करें अफ़गानिस्तान,
ایران، عراق، اگر ہم بات کر لیں امریکن انٹیلیجنس ایجنسیز کی، تو پہلے وہ رپورٹ بناتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آیا کہ یہاں سے ہمیں کوئی رسپونڈ ہوگا یا نہیں ہوگا. اگر وہاں سے رسپونڈ ہونے کا خطرہ ہو تو پھر وہ جنگ نہیں کرتے، اگر رسپونڈ ہونے کا خطرہ نہ ہو تو پھر وہ چڑھ دوڑتے ہیں. اور اب چائنا نے یہ جو میسیج دیا ہے، اس کے بعد آئی تھنک سو دیٹ کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا جو ایک میسیج تھا یا جو دھمکی تھی وہ اب ان ممالک کے لیے نہیں ہوگی. اب ہم آ جاتے ہیں خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کہ ایران بھی اس پورے کے پورے بلاک کا حصہ بن چکا ہے، اور روس کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ، کوریا کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ وہ اپنی تجارت کو بڑھانے جا رہا ہے. ناظرین تھوڑا سا آپ کو بتا دوں چائنا کے بارے میں کہ چائنا نے افغانستان میں نہ صرف اپنی جڑیں، اپنے قدم مضبوط کیے ہیں، بلکہ افغانستان کو کنونس کیا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ بھی اپنے ریلیشنز کو بہتر کرے. کیونکہ اگر یہ پاکستان کے ساتھ ریلیشنز بہتر ہوں گے تو ایک طرف افغانستان کے ذریعے چائنا کا بزنس بڑھے گا، دنیا میں ان کی اپروچ ایکسیس بڑھے گی، دوسری جانب پاکستان کا وہ جو پاک چائنا کوریڈور ہے اس کے ذریعے بھی چائنا اپنی ٹریڈ کو پوری دنیا تک لے کے جا سکتا ہے، یورپ تک لے کے یورپ کی منڈیوں تک لے کے جا سکتا ہے. اب ناظرین اب فائنل سجیشنز، فائنل انالیسز وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو امریکہ کا جنگی بیہیویئر ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکیاں ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹیرف ہے، لیکن دوسری جانب چائنا نے یہ جو ٹریڈ پالیسی کا آغاز کیا ہے اور وہ تمام ممالک جن کے اوپر امریکہ نے سختی کی ہے، امریکہ نے ٹیرف لگایا یا امریکہ نے ان کو دھمکیاں دی ہیں، ان سارے ممالک کو چائنا نے اکٹھے کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ چائنا نہ صرف دنیا کی موجودہ سپر پاور بن چکا ہے، بلکہ انہوں نے باقاعدہ کل جو اناؤنسمنٹ کی ہے اس کے بعد اب کسی کو بھی یہ گلا شکوہ یا وہم نہیں رہ جانا چاہیے کہ اگر دنیا میں کوئی سپر پاور ہے تو وہ صرف اور صرف چائنا ہے. امریکہ کی چھٹی ہو چکی ہے اور اس چیز کو مان لینا چاہیے. اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین پاکستان اور بھارت کی پذیرائی اس پوری کی پوری یہ جو کانفرنس تھی اس میں اگر ہم ٹیکنیکلی اس کو دیکھیں اور تھیوریٹیکلی اس کو دیکھیں تو ناظرین اس میں بھارت کے لیے انتہائی پسپائی تھی. میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا کہ ایک تو مودی کو انہوں نے انوائٹ ہی نہیں کیا، اگر مودی کہیں پہ نظر بھی آیا آپ کو تو صرف اور صرف رشیا کی وجہ سے، ادروائز چائنا بھارت کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو مزید کم کرتا جا رہا ہے. دوسری جانب اگر پاکستان کو وہاں پہ کوئی پریویلیج ملی، پاکستان کو وہاں پہ کوئی پریزنس ملی یا پاکستان کی وہاں پہ کوئی اچھائی بیان کی گئی تو دیٹ واز اونلی بیکاز آف آر فیلڈ مارشل، اور اس کا ثبوت جو ہے وہ وہاں پہ فیلڈ مارشل کی موجودگی بھی تھا. بھارت کو بہت مرچیں لگیں اس بات پہ کہ عاصم منیر صاحب بھی وہاں پہ موجود ہیں، لیکن ناظرین ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ کے پاکستان کو ریپرزینٹ وہی کر رہے ہوں گے تو دنیا انہی کو قدر کی نگاہ سے دیکھے گی. شہباز شریف صاحب بھی وہاں پہ مرکز نگاہ رہے، اور جو ہمارا مغربی میڈیا ہے نہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کی کچھ غلطیاں، کمیاں، کوتاہیاں وہ بیان بھی کی، لیکن آپ وقتی طور پہ اس کو چھوڑ دیں اور یہ دیکھیں کہ پاکستان نے جو اچیومنٹس کی وہ بے مثال ہے. ناظرین چائنا نے نیا ورلڈ آرڈر متعارف کروا دیا ہے، آنے والے دنوں میں نئی کرنسی، نیا الحاق، نیا اتحاد، اور یورپ کو شکست اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا. اس دعا کے ساتھ کہ دنیا بہتر سائڈ پہ، بہتر ڈائریکشن میں ترقی کرے اور جنگیں نہ ہوں بلکہ امن ہو تاکہ انسانیت پھل پھول سکے. اللہ اس ملک کا، قوم کا اور اس دنیا کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.